पाकिस्तान में जब भी ताकत आजमाई का मुजाहरा हुआ है, अगर फौज की स्ट्रेटेजिक प्लानिंग को छोड़ दे तो मजहबी ताकत के सामने हमेशा सियासतदानों ने घुटने झुकाए हैं। क्योंकि किसी भी फिरका के मरकजी रहनुमा ने जब भी अपने पैरोकार और मुरीदों को आवाज दी है तो हर मुरीद ने अपनी जानों की परवाह किए बगैर आन की आन में इकट्ठे हो गए हैं कि अपने रहनुमा के एक इशारे पे जान कुर्बान करने से भी दरेग नहीं करते। जबकि सियासत में ये एजाज सिर्फ इमरान खान को हासिल है। मजहब इतनी बड़ी ताकत होने के बावजूद जब से पाकिस्तान कायम हुआ है, कोई भी मजहबी जमात हुकूमत वक्त न बन पाई। लेकिन सिर्फ 7 साल की कलील मुद्दत में लब्बैक या रसूलुल्लाह के नारे पे खड़ी तहरीके लब्बैक आज पाकिस्तान के हर शहर में दिखाई दे रही है। और इसके रूवे रवां साद हुसैन रिजवी आजकल ट्विटर पे टॉप ट्रेंड है। तो आज मैं इन्हीं पे बात करूंगी। क्या तहरीके लब्बैक का मकसद हकीकतन नमूसे रसालत है या नमूसे रसालत की आड़ में महज सियासत की जा रही है? तो चलें फिर शुरू करते हैं शुरू से। तो बात शुरू होती है 14 जून 2009 को आसिया बीबी से, जो कि एक ईसाई खातून थी। गाँव में औरतों का झगड़ा हुआ जिसमें मुसलमान खवातीन की तरफ से इल्जाम लगाया गया कि आसिया बीबी ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखी की है और यूं इस पर तौहीन रसालत की FIR दर्ज की गई। और नवंबर 2010 को सेशन कोर्ट ने इसे मुजरिमा करार देते हुए सजाए मौत का हुक्म सुनाया। और ये दौरे हुकूमत था पाकिस्तान पीपल पार्टी का। और सलमान तसीर इस वक्त गवर्नर पंजाब थे। सलमान तसीर को इसकी मौत घसीट के इस केस तक ले आई। इंटरनेशनल मीडिया के दबाव में आके बगैर किसी वजह के सलमान तसीर को आसिया मसीह से हमदर्दी का शौक चढ़ा और उन्होंने नामूसे रसालत को काला कानून करार देते हुए आसिया मसीह की रिहाई के लिए बगैर हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट गए हुए डायरेक्ट सदर पाकिस्तान मोहतरम आसिफ अली जरदारी को दरख्वास्त दी। हालांकि सदर पाकिस्तान को रहम की दरख्वास्त सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बाद दी जाती है। सलमान तसीर का नमूसे रसालत कानून को काला कानून कहना हर पाकिस्तानी के जज्बात पे काली ज़रब लगा गया, जिसका रद्द अमल ये सामने आया कि इस्लामाबाद में सलमान तसीर को इन्हीं के बॉडीगार्ड मुमताज कादरी ने गोली मार के कत्ल कर दिया। और यहीं से बुनियाद पड़ी तहरीके लब्बैक या रसूलुल्लाह की। मुमताज कादरी को कत्ल के जुर्म में गिरफ्तार किया गया और इन पे मुकदमा चला। यहीं से खादिम हुसैन रिजवी मरहूम पहली बार वाजिया तौर पे दुनिया के सामने आए। ये इस वक्त की बात है जब खादिम हुसैन रिजवी का ताल्लुक सुन्नी बरेलवी मकतबे फिक्र से था। जिस वक्त मुमताज कादरी पे कत्ल का मुकदमा चल रहा था, इस वक्त रिजवी साहब हुकूमत पंजाब के महकमा औकाफ में मुलाजिम थे। उन्होंने मुमताज कादरी का भरपूर दिफा किया क्योंकि इससे पहले गाजी अलीमुद्दीन शहीद का वाकया भी दुनिया के सामने था। खादिम हुसैन रिजवी साहब ने मुमताज कादरी को बचाने और नमूसे रसालत की हिफाजत के लिए पूरे पाकिस्तान में इजलास किए, लेकिन उनकी कोशिशें मुमताज कादरी को बचा न सकी। और ये दौरे हुकूमत था नवाज शरीफ का। और ये इंसाफ की फराहमी में पीपल्स पार्टी से भी 2 हाथ आगे निकले। सजाए मौत की सजा पाने वाले पहले से मौजूद 900 कैदियों को छोड़ के हंगामी तौर पर मुमताज कादरी को तख्ता-ए-दार तक पहुंचाया गया। 2015 में खादिम हुसैन रिजवी मरहूम ने तहरीके लब्बैक की बुनियाद रखी। मुस्लिम लीग नून और पीपल पार्टी का दिल शायद अभी तक भरा न था कि एक दफा फिर 2017 में पीपल्स पार्टी के दौरे हुकूमत में इनके लॉ मिनिस्टर जाहिद हामिद ने नामूसे रसालत पे नाकाम डाका डालने की कोशिश की। ये नामूसे रसालत के बिल में तरमीम करना चाहते थे, जिसके लिए तहरीके लब्बैक ने 2017 में फैजाबाद के मुकाम पे धरना दिया। लेकिन ये धरना पुरअमन न रह सका और तशद्दुद की शक्ल इख्तियार कर गया। 11 दिन के मुसलसल जलाओ घिराओ पथराओ 6 शहादतों 200 से ज्यादा जख्मियों के बाद तहरीके लब्बैक ने फतह लॉ मिनिस्टर जाहिद हामिद का इस्तीफा लेकर हासिल की। और अवाम की बदनसीबी मुलाहिजा फरमाइए, जो बात मलूना आसिया बीबी से शुरू हुई, जिसे 2010 में सेशन कोर्ट ने, 2014 में हाई कोर्ट ने फांसी की सजा सुनाई थी, इसे हमारे सुप्रीम कोर्ट के फाजिल जज साकिब निसार साहब ने 2018 में बाइज्जत बरी कर दिया। ये वही जज साहब हैं जो कि डैम बनाने के लिए चंदा इकट्ठा करते थे। अहले नजर ने दोबारा कभी न चंदा देखा, न डैम और न ही साकिब निसार। और साकिब निसार साहब जो कि पूरे पाकिस्तान के केस निपटा चुके थे, इसलिए फुर्सत के औकात में अस्पताल की इंतजामिया को चेक करने भी पहुँच जाती। 2018 में आसिया मसीह की रिहाई के बाद फिर से तहरीके लब्बैक ने एहतजाजी मुजाहरे शुरू किए। 2019 में आसिया बीबी को इनके पूरे खानदान समेत कनाडा भेज दिया गया। पूरे पाकिस्तान में फिर से तहरीके लब्बैक के मुजाहरे शुरू हुए। जलाओ और पिथराओ। आसिया बीबी का तो कुछ न बिगाड़ सका, लेकिन पाकिस्तान की कई इमारतों और गाड़ियों मोटरसाइकिलों का हुलिया बिगाड़ गया। और ये दौर था तहरीके इंसाफ का। और यूं 3 हुकूमतों और 3 पार्टियों ने मिलकर एक ईसाई औरत को इंसाफ दिला दिया। अब इस वीडियो को सुनने वाले खुद ही अंदाजा कर ले कि हम कहाँ खड़े हैं। अभी कौम इस सदमे से संभली ही थी कि अक्टूबर 2020 को फ्रांस के एक टीचर सैमुअल पैटी को 18 साल रशियन मुसलमान पनाह गुज़ीर ने सर धड़ से जुदा करके जहन्नुम वासिल कर दिया। टीचर सैमुअल पैटी पे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के गुस्ताखाना खा के अपने स्टूडेंट को दिखाने का इल्जाम था। जब ये केस मीडिया में उठा तो फ्रांस के सदर मैक्रोन के बयान ने मजीद जल्दी पे तेल छिड़क दिया। इसने कहा कि हर एक को आजादी राय का हक हासिल है और गुस्ताखाना
کھا کے کوئی بھی بنا سکتا ہے۔ پورے عالم اسلام نے فرانس کے صدر سے سخت ناراضگی کا اظہار کیا۔ UAE نے تو فرانسیسی پروڈکٹ کا بائیکاٹ بھی کیا، کیونکہ پاکستان میں ناراضگی ظاہر کرنے کا ایک اپنا ہی طریقہ ہے، اس لیے تحریک لبیک کے کارکنوں نے یہ ناراضگی احتجاج کی صورت میں ظاہر کی۔ عوام ایک بار پھر سڑکوں پہ نکل آئی فرانسیسی صدر کو ملک بدر کرنے کا مطالبہ لے کر، لیکن برا ہوا کہ نومبر 2020 میں خادم حسین رضوی صاحب رحلت فرما گئے اور پارٹی کی بھاگ دوڑ ان کے 26 سالہ بیٹے سعد حسین رضوی کے ہاتھ میں آ گئی۔ ملک میں احتجاج کا سلسلہ جاری و ساری تھا۔ حکومت کو سعد حسین رضوی صاحب کو روکنے کے لیے گرفتار کرنا پڑا، لیکن ان کی گرفتاری ان کے کارکنوں کے حوصلے مزید بلند کر گئی۔ جہاں تحریک لبیک کے کئی سو کارکنوں کو پولیس نے گرفتار کیا، وہیں پہ کارکنوں نے بھی 11 پولیس اہلکاروں کو جرگمار بنا لیا۔ یہ نظارہ بھی اہل چشم نے پہلی بار دیکھا کہ کوئی پولیس اہلکاروں کو بھی اغوا کر سکتا ہے۔ آخرکار تحریک لبیک اور حکومت کے درمیان مذاکرات شروع ہوئے اور معاہدہ طے پا گیا، جس کے بعد سعد حسین رضوی صاحب کو بھی رہا کر دیا گیا اور پولیس اہلکاروں کو بھی۔ یہیں سے تحریک لبیک میں سیاست کا رنگ واضح نظر آنا شروع ہوا۔ وہ تحریک جو ناموس رسالت سے شروع ہوئی تھی، ایک معاہدے سے اپنے موقف سے ہٹتی دکھائی دی۔ جیل سے رہا ہونے کے بعد سعد حسین رضوی نے کبھی کسی کو نہیں بتایا کہ ان کا حکومت سے کیا معاملہ طے پایا، لیکن حیرت انگیز طور پہ انہوں نے کبھی دوبارہ فرانسیسی صدر کی ملک بدری کا مطالبہ نہیں کیا اور پورے ملک میں احتجاج بھی ختم ہو گیا۔ اب آتی ہوں اصل مدعے کی طرف۔ اپنے والد صاحب کے برعکس اپنے والد کی موت کے چند ماہ کے بعد ہی سعد حسین رضوی صاحب ایک پرتعاش زندگی گزارتے دکھائی دیے۔ یہاں یہ اپنی الیکشن کمپین کرتے اور یہیں سے ختم نبوت کے پہرے دار بننے سے ٹھیکے دار بننے کا سفر شروع ہوا۔ شاید اپنی ماں کے بارے میں بھی گل کوئی نہیں کر سکتا جی انہیں کی تھی۔ ظاہر بات ہے کہ جو استاد طارق جمیل انہیں نبی دا ادب نہیں دسیا تو ام المومنین دا ادب کنے دسنا سی؟ یہی کہ اپنے علاوہ سب مکتب فکر کو برا بلا کہنا۔ سعد رضوی تو اپنی شعلہ بیانی میں یہاں تک کہہ گئے، تاریخ سے بتایا ہی نہیں گیا۔ یہ تو علامہ خاتم علیہ السلام جنہوں نے ہمیں تاریخ سے آشنا کیا کہ تم ہو کن کی اولادیں، ورنہ کوئی ذاکر نائک سے متاثر تھا، کوئی جناب یہ آج کل مرزا جیل سے متاثر ہو جاتا۔ گویا وہ ذاکر نائک جسے کروڑوں لوگوں نے ہدایت پائی، جس نے دین کی تبلیغ میں اپنا ملک تک چھوڑ دیا۔ آپ انہیں اس قابل نہیں سمجھتے کہ لوگ ان سے متاثر ہوں؟ اور انجینئر محمد علی مرزا جس نے آپ کے بزرگ احمد رضا بریلوی کی گستاخیاں لوگوں کو گنوائی، لوگوں کو فرقہ واریت سے نکلنے کی تعلیمات دی، آپ کے خیال میں نوجوان ان سے گمراہ ہو رہے ہیں؟ 2022 میں ہی شہباز شریف اور فرانسیسی صدر میکرون کی ملاقات امریکہ کے شہر نیو یارک میں ہوئی۔ اس میں شہباز شریف میکرون کو بچھڑے ہوئے بھائی کی طرح ملا۔ آپ کے منہ سے تو ایک لفظ نہیں نکلا۔ تحریک انصاف کی حکومت میں تو یہ الفاظ تھے آپ کے، اور آپ شہباز شریف کی دفعہ تنقید کیوں نہیں کی؟ آپ کیا عشق رسول کا معیار بدل گیا؟ پورے 3 مہینے خاموش رہ کے آپ اپنے الیکشن کی کمپین کرتے رہے کہ جو عاشق رسول ہے وہ تحریک لبیک کو ووٹ دے۔ آپ سے صرف یہ پوچھنا تھا کہ اگر کوئی نظریاتی اختلاف کی وجہ سے آپ کو ووٹ نہ دینا چاہے تو کیا وہ عاشق رسول نہیں؟ اور آج اپنے مفاد کی خاطر آپ ٹویٹر پر پھر سے ٹرینڈ چلا رہے ہیں، فرانس سے یارانہ مدد ایک بہانہ۔ کا جنیوا کانفرنس میں صرف فرانس نے مدد کا وعدہ کیا ہے؟ اور فرانس سے جو مسلمان آپ کو چندے کے لیے پیسے بھیجتے ہیں پھر تو آپ کو وہ بھی نہیں لینے چاہیے، کیونکہ جس ملک سے آپ تعلقات نہیں رکھنا چاہتے پھر تو اس ملک سے کمائے ہوئے پیسے بھی حرام ہوئے۔ آپ کے والد خادم حسین رضوی نے یہ تحریک خالصتاً ناموس رسالت کے دفاع کے لیے بنائی تھی۔ انہوں نے تو بہت سادہ زندگی گزاری۔ آپ ناموس رسالت کو مذہبی کارڈ بنانے کی طرف رواں دواں ہیں۔ سیاست کرنی ہے تو مذہب کا سہارا نہ لے، ووٹ مانگنے ہیں تو اپنے سیاسی نظریات کی بیس پہ مانگے، نہ کہ عشق رسول اور نبی کے غلاموں کے نام پہ۔ کیوں انہیں گناہ گار کرتے ہیں جو آپ کو سیاسی نظریے کی وجہ سے ووٹ نہ دینا چاہیں؟ ماضی میں مذہب کارڈ عمران خان صاحب نے بھی امر بالمعروف نہیں انل منکر کے نام سے کھیلنے کی کوشش کی ہے۔ کیونکہ آپ کو دین کا علم ہم سے زیادہ ہے تو ہمیں آپ سے توقعات بھی زیادہ ہیں۔ آج کے لیے بس اتنا ہی۔ اللہ حافظ۔